बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नई वीडियो में खुश आमदीद। नासिर अमीन व्लॉगर के साथ मैं हूं प्रोफेसर आज़म सागर। नाज़रीन, एक बार फिर से हम नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र केस को डिस्कस कर रहे हैं। इस केस में नाज़रीन जैसे जैसे नई इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं वैसे वैसे नए नए मामलात सामने आ रहे हैं। पहले जो भी जितनी भी बातें की जा रही थी उनमें जो है वो ज़राए के मुताबिक की जा रही थी। अब बाकायदा जो है वो ऑथेंटिक बातें और बाकायदा वेरीफाइड बातें जो हैं वो सामने आना शुरू हो गई हैं। और आज की इस वीडियो में जो बातें मैं आपसे बताने वाला हूँ, बहुत सारे लोगों ने आपको ये बातें बताई होंगी कि नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र के दौरान लड़ाई हुई, इस वजह से ज़ाहिर जाफ़र ने उसको कत्ल कर दिया। वो लड़ाई किस वजह से हुई थी, अब ये बात जो है वो सामने आ चुकी है। और ज़ाहिर जाफ़र, जैसे कि सब लोग जानते हैं कि ज़ाकर जाफ़र जो कि ज़ाहिर जाफ़र के फादर, वो जो है वो नूर मुकद्दम की लाश को ठिकाने लगाने का इरादा रखते थे और बाकायदा इसका प्रोग्राम बना चुके थे। वो इसमें कामयाब क्यों नहीं हुए? आखिरी फ़ोन कॉल थी और कैसे उस फ़ोन कॉल की वजह से वो उस लाश को ठिकाने नहीं लगा पाए। और ज़ाहिर जाफ़र ने पुलिस को एक बयान जारी किया था अभी जुडिशल रिमांड पर जेल जाने से पहले। तो ये सब कुछ जो है वो आज की इस वीडियो में मैं डिटेल के साथ आप लोगों के साथ पेश करूँगा। ये जो बहुत सारे लोग इसको डिस्कस कर चुके हैं, मैं जो है वो कुछ ज़ाती मसरूफियत की वजह से जो है वो इसको अपडेट नहीं कर पाया। तो आप लोग चाहें तो जाके देख सकते हैं। और बाकी ये ज़ाहिर बात है, हर किसी का जो है वो अपना एक तरीका होता है काम करने का। मैं जो है वो आपको डिटेल से बता देता हूँ। लेकिन वीडियो की जानब आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ ज़ाहिर होने वाले बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि तमाम लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और बेबाक तज्ज़िये बर वक्त आप लोगों तक पहुँच पाएँ। अब चलते हैं कि ज़ाहिर जाफ़र ने जो पुलिस को बयान दिया है, नाज़रीन ये बड़ा इंपॉर्टेंट बयान है, सुन लें, गौर से सुन लें। वो कहता है कि जी नूर को 2 साल से जानता हूँ और हम एक दूसरे से बहुत करीब थे, फैमिली रिलेशन था और एक दूसरे के घर खुल्लम खुल्ला आना जाना था। और मैं नूर मुकद्दम को बहुत पसंद करता था, मुझे इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। फिर वो आगे बताता है कि 17 जुलाई को वालिदैन कराची गए ईद मनाने के लिए और उन्होंने मुझे अपने साथ चलने का कहा, लेकिन मैंने उनके साथ जाने से इनकार कर दिया। उसके बाद वो अपने साथ एक मुलाजिम को लेकर कराची चले गए और अब मेरे पास पीछे 2 मुलाजिम बाकी बचे थे। एक वो गार्ड जो कि गेट पर ड्यूटी देता था और दूसरा खानसामा। इन दोनों के नाम इफ्तिखार और जमील हैं और ये दोनों ही इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं। मैं आपको बताता चलूँ। अच्छा, अब वो कहता है जी 18 जुलाई को नूर मुकद्दम मेरे बुलाने पर मेरे घर आई। अब यहाँ पर एक बात क्लियर हो जाती है कि नूर मुकद्दम को इसने घर पर बुलाकर कत्ल किया, इसने खुद बुलाया था। नूर मुकद्दम अपनी मर्ज़ी से नहीं आई। बहुत सारे लोग जो है बड़ा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि नूर मुकद्दम खुद चलकर उसके पास आई थी, तो वो उसके बुलाने पर उसके पास आई थी, क्योंकि अब एक लंबे अरसे से जो है वो 2 साल के अरसे से इनका रिलेशन चल रहा था, तो वो उसके बुलाने पर उसके पास आई थी। 2 दिन नूर मुकद्दम मेरे पास रही, हम 2 दिन इकट्ठे रहे। इस दौरान मैंने बहुत कोशिश की कि मैं नूर मुकद्दम को मुझसे शादी करने पर राज़ी कर पाऊँ, लेकिन नूर मुकद्दम मुझसे शादी के लिए राज़ी नहीं हो रही थी। इस वजह से नूर और मेरे दरमियान तलखी हुई और ये तलखी जब हद से बढ़ी तो नूर ने वहाँ से भागने की कोशिश की। अब ये जो है 18 जुलाई को जो है वो उसने 20 जुलाई को जो है वो उसने कोशिश करता रहा नूर मुकद्दम को खुद से शादी के लिए राज़ी करने पे, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाया। इस वजह से उनके दौरान लड़ाई हुई। अच्छा, अब ये लड़ाई की वजह जो है वो सामने आ गई है। अब नूर मुकद्दम ने मुझे धमकी दी कि मैं सब कुछ पुलिस को जाकर बता दूंगी, आप पर केस करूंगी और आपको जलील करूंगी। ये सब कुछ ज़ाहिर जाफ़र पुलिस को बता रहा है। इसके बाद मैंने अपने वालिदैन को कॉल की। अब यहाँ पर बड़ा इम्पोर्टेंट सीन आ रहा है, बड़ा इंपॉर्टेंट जो है वो पार्ट आ रहा है इस वीडियो का। मैंने आपको बताया था कि ज़ाहिर जाफ़र ने कत्ल करने से पहले अपने वालिदैन से बात की थी, अपनी माँ से बात की थी, अपने बाप से बात की थी और उनको बताया था कि मैं कत्ल करने वाला हूँ। अब यहाँ पर वो ख़ुद इस बात का इकरार कर रहा है। वो कहता है जी उसके बाद मैंने अपने वालिदैन को कॉल की और मैंने उनको बताया कि नूर ने मुझसे शादी करने से इनकार कर दिया है, इसलिए मैं नूर को ख़त्म करके अपनी जान छुड़वाने जा रहा हूँ। इसके बाद चौकीदार और खानसामा को मैंने ये हुक्म दिया कि किसी को भी अंदर या बाहर जाने या फिर आने ना दिया जाए। फिर उसके बाद मैंने दरवाज़ा अंदर से बंद किया तो नूर ने वाशरूम से छलांग लगाई और भागने की कोशिश की। यही वो लम्हात थे जिसकी सीसीटीवी वीडियो भी एक वायरल हुई थी कि नूर मुकद्दम जो है वो ऊपर से छलांग लगाती है और फिर नीचे फर्स्ट फ्लोर पे गिरती है, वहाँ से भागने की कोशिश करती है। तो वही वो लम्हात थे कि जब ज़ाहिर जाफ़र जो है वो उसको बालों से पकड़ कर घसीटता हुआ वापस कमरे में लेकर जाता है और आगे उससे बताता है कि मैंने कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया और कुंडी लगा ली।
اس کے بعد میرے اور نور کے درمیان مزید لڑائی ہوئی اور وہ شدت اختیار کر گئی۔ میں نے نور پر چاقو سے حملہ کیا اور اسے فرش پر گرا دیا۔ نور نے بہت زیادہ مزاحمت کی لیکن میں غصے میں تھا۔ میں نے چاقو سے اس پر کئی حملے کیے جن سے وہ زخمی ہو گئی، اور جب وہ زخمی ہو گئی اور وہ نڈھال ہو گئی تو اس کا سر دھڑ سے الگ کر دیا۔ اب اس ظالم شخص نے جب اس کا سر، نور مقدم کا سر اس کے دھڑ سے الگ کیا، اس وقت وہ زندہ تھی، لیکن وہ مزاحمت کر کے وہ اس حد تک زخمی تھی اور مزاحمت کر کے وہ بالکل نڈھال ہو چکی تھی، اس لیے جو ہے وہ مزید مزاحمت کر نہیں پائی اور اس نے جو ہے وہ بڑی آسانی کے ساتھ اس کا سر دھڑ سے الگ کر دیا۔ اور پھر میں نے والد کو کال کر کے بتایا۔ اب یہ مزید جو ہے وہ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہے۔ پہلے قتل کرنے سے پہلے وہ اپنے پیرنٹس کو کال کر کے بتا رہا ہے کہ میں نور مقدم کو قتل کرنے والا ہوں۔ اس دوران یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ والدین کو کال کرنے کے بعد وہ نور مقدم کے مختلف دوست اس کا پتہ کرنے کے لیے ظاہر جعفر کے گھر آتے رہے، اور وہ سبھی کو 15-20 منٹ آدھا گھنٹہ جو وہ ٹائم دیتا رہا ان کو یہ کنونس کرنے کے لیے کہ نور مقدم میرے پاس نہیں ہے، کیونکہ وہ نور مقدم کے موبائل سے ہی ان کو میسج کر چکا تھا کہ میں جو ہے وہ میں 2 دن کے لیے لاہور جا رہی ہوں۔ تو اب وہ ان سارے دوستوں کو جو ہے وہ کنونس کر رہا تھا کہ نور مقدم میرے پاس نہیں ہے۔ یہ سب کچھ جو ہے وہ اس کے پلان کا حصہ تھا۔ اب آپ نوٹ کریں اس بات کو کہ قتل کرنے کے آغاز سے لے کر دوپہر سے جو ہے وہ ان کے معاملات خراب ہونا شروع ہوئے۔ شام کے جو ہے وہ 7-7:30 بجے تک یہ سارا قتل ہوا۔ اس سے پہلے والدین کو پتہ تھا کہ ہمارا بیٹا قتل کرنے والا ہے، کیونکہ وہ بیٹا ہی جو ہے ان کو کال کر کے بتا چکا تھا۔ اگر وہ اس کو روکنا چاہتے، وہ کراچی سے اگر ٹریول کر کے اسلام آباد جانا چاہتے وہ پہنچ سکتے تھے۔ دوپہر سے لے کر شام تک بہت زیادہ ٹائم ہوتا ہے کراچی سے اسلام آباد پہنچنے کے لیے، تو وہ کراچی سے اسلام آباد پہنچ سکتے تھے اور جا کر اس معاملے کو بذات خود روک سکتے تھے۔ لیکن اگر وہ ایسا نہ کرتے، وہ پولیس کو کال کرتے یا تھراپی سینٹر کو کال کیوں کی تھی ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ انہیں کو پہلے کال کر کے جو ہے وہ یہ سارا عمل ہونے سے بھی روکا جا سکتا تھا، لیکن انہوں نے کال کیوں کی وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اچھا جی، اور پھر میں نے اپنے والد کو کال کر کے بتایا کہ میں نے نور کو ختم کر دیا ہے۔ والد نے کہا کہ گھبراؤ نہیں، میں اس معاملے کو سنبھال لوں گا، تھراپی ورکس والوں کو بھیج رہا ہوں، وہ وہاں سے آپ کو بھی نکال لیں گے اور نور کی باڈی کا بھی بندوبست کر دیا جائے گا۔ اب اس لیے انہوں نے تھراپی ورکس والوں کو کال کی۔ اگر وہ چاہتے تو وہ دوپہر کو ہی جو ہے وہ تھراپی ورکس والوں کو کال کر کے اس قتل کو ہونے سے روک بھی سکتے تھے، لیکن اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ والدین کی رضامندی شامل تھی اس کو قتل کرنے میں۔ اب جب وہ عدالت میں جا کر یہ بیان دیتے ہیں کہ جی ہمیں یہ پتہ نہیں تھا، ہمارا بیٹا جو ہے وہ شرابی ہے، ہمارا بیٹا فلاں ہے، یہ ہے وہ ہے، تو یہ سب جو ہے وہ صرف پولیس کو، عدالت کو بہکانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب آگے جا کے وہ کہتا ہے کہ نور سے مجھے بہت زیادہ پیار تھا، اس نے مجھ سے بے وفائی کی، اس بے وفائی کی وجہ سے مجھے اس کو قتل کرنا پڑا۔ نور کو قتل کرنے پر مجھے بہت زیادہ دکھ اور افسوس ہے۔ میں نور کو قتل نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن ان وجوہات کی بنا پر مجھے اس کو قتل کرنا پڑا۔ قتل سے پہلے میں نے نور کا موبائل فون دوسرے کمرے میں چھپا دیا تھا۔ یہ ہے اس کا بیان۔ اور پھر آگے جا کے وہ کہتا ہے کہ اگر پڑوسی جو ہے وہ پولیس کو کال نہ کرتے تو پولیس تک بات پہنچنے سے پہلے ہی ہم نور کی باڈی کو ڈسپوز کر دیتے، اس کو جو ہے وہ اس کی لاش کا کوئی بندوبست کر لیتے اور میں بھی وہاں سے نکل جاتا، جیسا کہ اس کا سارا پلان تھا۔ اب میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نہ صرف ظاہر جعفر اس کے والدین بلکہ وہ تھراپی ورکس والے جو ہیں وہ بھی اس کے پراپر ذمہ دار ہیں، کیونکہ وہ اس وقت جو ہے وہ اس معاملے کو جب وہ وہاں پر پہنچے تھے تو وہ ظاہر جعفر کو گرفتار کروانے یا اس معاملے کے اگینسٹ کو کارروائی کرنے یا اس کو سنبھالنے نہیں، بلکہ وہ اس معاملے کو نور کی باڈی کو جو ہے وہ ڈسپوز کرنے کے لیے اور ظاہر جعفر کو وہاں سے نکالنے کے لیے ظاہر جعفر کے فادر کی طرف سے آئے تھے۔ وہ بھی اس جرم میں پراپر طور پر شریک ہونے کے لیے آئے تھے، نہ کہ وہ اس جرم کو روکنے کے لیے۔ تو وہ سب بھی اس کے پراپر ذمہ دار ہیں۔ اب پولیس نے جو ہے وہ امجد نامی ان کے ایک ملازم کو گرفتار تو کیا ہے، لیکن باقی کے جو 4 لوگ ہیں جو ساتھ میں آئے تھے وہ بھی ان کو بھی ان کے حصے کی سزا ملنی ہی چاہیے، کیونکہ وہ بھی پراپر اس میں شریک ہیں۔ تو یہ تھی ناظرین اپڈیٹ اس حوالے سے۔ تو اب جیسے جیسے اس میں مزید انکشاف آئیں گے، مزید معاملات سامنے آئیں گے تو میں انشاءاللہ لازمی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ ظاہر ہونے والے بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ تمام لیٹسٹ انفارمیشن اور بے باک تجزیے بر وقت آپ لوگوں تک پہنچ پائیں۔ ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور اس کے ساتھ ہی اپنے اس دوست پروفیسر اعظم ساگر کو دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔